खत्म हो जाएंगी महाबली? हाँ सांगा, मस्ख हो जाएंगी। हम इनका वजूद बाकी नहीं रहने देंगे। सारे हिंदुस्तान में सिर्फ एक हुकूमत होगी और वो मरहट्टा हुकूमत होगी। सारे हिंदुस्तान में सिर्फ एक फरमारवा होगा और वो सेवाजी होगा। जो सेवाजी मुगलिया हुकूमत को मुती कर सकता है वो इन रियासतों को भी बहुत जल्द और बड़ी आसानी से मुती कर लेगा। समझ गए तुम? हिम्मत सिंह ने खुश होकर तालियां बजाते हुए कहा। उस दिन हम इत्मीनान का सांस लेंगे। वो दिन होगा जश्न मुसर्रत का। उस दिन हम हकीकी मानी में आजाद होंगे। लेकिन सांगा बीच में मुदाखलत करता हुआ बोल पड़ा। लेकिन महाबली, सेवाजी ने उसकी हिम्मत बंधाते हुए कहा। कहो सांगा, क्या कहना चाहते हो? तुम अपने भरोसे के आदमियों में हो। हम तुम्हारी बात की और राय की कदर करते हैं। सांगा ने रुकते और अटकते अटकते कहा, लेकिन बीजापुर और हैदराबाद से तो हमारे बड़े देरीना और मुस्तहकम रवाबित हैं और कदीम ताल्लुकात की बिना पर खुद महाबली भी इनका बड़ा लिहाज करते हैं। खासतौर पर बीजापुर का कि महाबली के वालिद साहू जी की वहीं परवरिश हुई, वहीं वो परवान चढ़े, वहीं से उन्हें कुव्वत और ताकत हासिल हुई। सेवाजी ने घूर कर सांगा को देखा और पूछा, तो फिर क्या करना चाहिए हमें? सांगा ने जवाब दिया, आप जो कुछ करेंगे वही मुनासिब होगा, लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता था कि हिंदुस्तान पर मुकम्मल कब्जा करने के बाद क्या बीजापुर और हैदराबाद को हम बिल्कुल खत्म कर देंगे? हालांकि मुगलिया हुकूमत के मुकाबले में उन्होंने हमेशा और हर तरह से हमारी इमदाद की है और मेरा ख्याल है मुझे मजीद इमदाद का अहदनामा करके वापस आ जाएगा। सेवाजी खामोशी से सांगा की बातें सुनता रहा, फिर बहुत नर्म लहजे में गोया हुआ। सांगा ने एक बात भी नहीं कही। फिर वो खामोश हो गया और सांगा की तरफ उसका रद्द अमल मालूम करने के लिए कुछ देर तक टिकटिकी लगाए देखता रहा। फिर कदरे वक्फे के बाद उसने कहा, बीजापुर या हैदराबाद या कोई और रियासत, इनमें से किसी को भी बाकी रखना एक मुस्तकिल खतरे को दावत देना है। बड़े मकसद पर छोटा मकसद कुर्बान किया जा सकता है। अपनी जान बचाने के लिए दूसरे की जान ली जा सकती है। अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दूसरे की तखरीब जायज़ है। अपने मुफाद पर अगर दूसरे के मुफाद को कुर्बान कर देने की शक्ति किसी में नहीं है तो वो सांगा बन सकता है, सेवाजी नहीं। शायद सेवाजी अभी सिलसिला कलाम जारी रखता, लेकिन हिम्मत सिंह ने एक फलक शगाफ कहकहा लगाया और उसे देखकर दूसरे हाज़रीने दरबार भी अपनी हंसी जब्त न कर सके। सब खिलखिला कर हंस पड़े और इन सबको हंसता देखकर खुद सेवाजी भी हंसी रोकने पर कादिर ना हो सका। उसे भी बेसाख्ता हंसी आ गई और हंसी के शोर में सांगा निहायत आहिस्तगी के साथ दबे पांव कमरे से बाहर निकल गया। वो शर्मिंदगी और नदामत के बायस पानी पानी हो रहा था। सांगा के जाने के बाद हिम्मत सिंह ने सेवाजी से कहा, ये तो बड़ा बुज़दिल निकला। सेवाजी ने कब्ज़ाए खंजर पर हाथ रखते हुए जवाब दिया, मैं तो बुज़दिल नहीं हूँ। सब पर सन्नाटा छा गया। फिर किसी के मुंह से कोई बात ना निकल सकी और हंसी के इस हंगामे तरबो निशात में दफतन मोंजे अंदर दाखिल हुआ। मोंजे को देखकर सबके लबों पर मेहरे सुकूत लग गई। सब खामोश हो गए। सेवाजी ने उसे देखा और हाथ पकड़कर अपनी तरफ घसीटा और गले से लगा लिया और फिर कहा, मोंजे तुम आ गए। वो अदब से सर झुकाकर अर्ज पैरा हुआ, महाबली गुलाम हाजिर हो गया। सेवाजी ने जज्बाती लहजे में कहा, तुम नहीं थे तो हर चीज बेमजा और बेलुत्फ नजर आ रही थी। हम तुम्हें बहुत याद कर रहे थे। अभी हम हिम्मत सिंह से तशवीश और इस्तराब के आलम में भी पूछ रहे थे कि मोंजे कहाँ रह गया, क्यों नहीं आया, उसे कोई हादसा तो नहीं पेश आ गया। भगवान का शुक्र है तुम सही सलामत आ गए। मोंजे ने कुछ फख्र, कुछ गुरूर, कुछ नाज के साथ जवाब दिया, महाबली के गुलामों को भला कोई टेढ़ी आंख से देख सकता है? उन्हें कोई हादसा पेश नहीं आ सकता। वो घर से बाहर जब कदम निकालते हैं तो कामयाबी और कामरानी उनके जलौ में चलती है। सेवाजी को इन अल्फाज में उम्मीद की झलक नजर आई। उसने इल्तफात आमेज नजरों से अपने उस सरदार को देखा और पूछा, तो क्या तुम अपने मकसद में कामयाब हो आए हो? मोंजे ने सरापा निशात बनकर जवाब दिया, महाबली का गुलाम कामयाब होकर आया है। सेवाजी ने दरियाफ्त किया, क्या आदिल शाह हमारी मदद को तैयार है? मोंजे ने जवाब दिया, सिर्फ आदिल नहीं बल्कि कुतुब शाह भी। सेवाजी ने गर्मजोशी के साथ मोंजे का हाथ अपने हाथ में लेकर दबाया और कहा, तुमने बहुत बड़ा काम किया। हमें अंदेशा था कि दोनों हमारी मदद करने से इनकार कर देंगे। मोंजे ने पूछा, महाबली को यह अंदेशा क्यों था? सेवाजी ने बताया, हमारे मुखबिर ने इत्तला दी है कि आलमगीर भी इन दोनों पर डोरे डाल रहा है, इन्हें लालच दे रहा है और इन्हें आमादा कर रहा है कि ये हमारे रास्ते में संगे गिरा बनकर हायल हो जाएं। गुलाम को ये बात नहीं मालूम थी महाबली, लेकिन हमें मालूम है, और अगर आलमगीर के कहने में ये दोनों आ जाते, वाकई हमारे रास्ते में संगे गिरा बनकर हायल हो सकते थे। हिम्मत सिंह ने मुदाखलत करते हुए कहा, अगर ऐसा करते तो हम इन्हें रेजा रेजा कर देते।
सेवा जी ने समझाते हुए कहा, ये तो ठीक है, लेकिन फिर हमारी ताकत मुंतशिर हो जाती, हमें कई महाजों पर लड़ना पड़ता और इससे आलमगीर जरूर फायदा उठाता। वो सिर्फ बादशाह नहीं है, बहुत बड़ा शातिर भी है, मोंजे ने खुशी का झूला झूलते हुए कहा। लेकिन महाबली, आलमगीर ने मुंह की खाई, उसकी एक न चली, ना वो आदिल शाह को तोड़ सके ना कुतुब शाह को। ये दोनों हमारे साथ हैं, हमारा साथ देंगे, हर तरह से हमारी मदद करने को तैयार हैं। फिर तो तुम बड़े जादूगर हो, हिम्मत सिंह ने मोंजे की तारीफ करते हुए कहा। महाबली, मोंजे आज तक किसी मुहिम से नाकाम नहीं वापस आया। ये मैदान जंग का मर्द नहीं है, लेकिन शतरंज खेलना इसे बहुत अच्छी आती है। ये हमेशा शय मात देता है और हरीफ मुंह तकता रह जाता है। सेवा जी ने एक तनोमंद कहकहा लगाया और कहा, तुमने सच कहा हिम्मत सिंह, लेकिन ये न कहो कि मुझे मैदान जंग का सूरमा नहीं है, कई मार के इसने सर किए हैं। हिम्मत सिंह ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन मेरी मदद से। सेवा जी ने फिर एक कहकहा लगाया और मोंजे से पूछा, क्यों मोंजे, क्या हिम्मत सिंह सच कह रहा है? मोंजे ने जवाब में मुस्कुराते हुए कहा, अगर हिम्मत सिंह सच बोल सकता है तो मैं यकीन कर लूंगा, उस वक्त दिन नहीं रात है। महाबली, इसे तो सच से बैर है। सेवा जी को फिर हंसी आ गई, कहने लगा, भाई तुम दोनों दोस्त भी खूब हो। खैर, ये तुम्हारा आपस का झगड़ा है, तुम ही फैसला कर लेना। फिर वो मोंजे से मुखातिब हुआ और पूछा, तो क्या तय किया तुमने आदिल शाह और कुतुब शाह से? मोंजे ने अपनी वो सारी गुफ्तगू दोहरा दी जो आदिल शाह और कुतुब शाह से उसने की थी, वो बातें भी सुना दी जो कुतुब शाह और आदिल शाह ने उससे की थी। सेवा जी इन बातों को बहुत गौर और तवज्जो से सुन रहा था। फिर उसने पूछा, क्या तुम मुआहिदा करके आए हो? मोंजे ने जवाब दिया, इरादा तो यही था मेरा, लेकिन आदिल शाह ने मुनासिब यह समझा कि तमाम इख्तियारात देकर एक सफ़ीर हमारे साथ भेजे जो कुतुब शाह की नुमाइंदगी भी करेगा, और ये सफ़ीर महाबली से तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू करके अहदनामे पर दस्तखत कर देगा। सफ़ीर के पास वालियाने बेजापुर और हैदराबाद सनद मौजूद है कि उसका मंजूर किया हुआ मुआहिदा हमें तस्लीम होगा और उसके दस्तखत हमारे दस्तखत समझे जाएंगे। सेवा जी किसी फिक्र में गुम हो गया। फिर उसने पूछा, लेकिन इसकी क्या जरूरत थी? हमने भी तो तुम्हें मुकम्मल इख्तियारात देकर भेजा था, तुम ही कर लेते। हिम्मत सिंह ने मोंजे को मुखातिब करते हुए कहा, बस यहाँ तुम चूक गए सरदार मोंजे जी। मोंजे ने जरा तेज लहजे में जवाब दिया, अगर तुम्हारे दिमाग में भुस भरा है तो मेरे पास इसका कोई इलाज नहीं। हिम्मत सिंह ने हुज्जत और बहस करते हुए कहा, तो क्या मैं गलत कह रहा हूँ कुछ? मोंजे ने और ज्यादा तेज लहजे में जवाब दिया, हाँ बिल्कुल। सेवा जी बीच में बोल पड़ा, मोंजे गुस्सा न करो, बात बताओ, इसमें क्या मसलहत है? मोंजे ने जवाब दिया, महाबली सच पूछिए तो मैं खुद आदिल और कुतुब शाह को इस रास्ते पर लाया कि वो मुझसे अहदनामा करने की बजाय अपना सफीर यहाँ भेजें और वो आपसे मुआहिदा करे। सेवा जी की तेवरी पर बल पड़ गए। उसने सवाल किया, इसमें क्या मसलहत थी? मोंजे ने बगैर किसी झिझक के कहा, इसमें बहुत बड़ी मसलहत है महाबली। सेवा जी नर्म पड़ गया। उसने मुलायम लहजे में पूछा, तो वो मसलहत हमें नहीं बताओगे? मोंजे ने अपने जज्बात पर काबू पाते हुए कहा, अगर मैं मुआहिदा करता तो जरूर आदिल और कुतुब मुझसे कुछ ऐसी बातें मनवा लेते जो मजमुई हैसियत से मुनासिब ना होती। अब उनका सफ़ीर आया है और आप बड़ी आसानी से कुछ मरूब करके, कुछ मूरद करम बना के, कुछ इल्तफात का इजहार करके और कुछ अपनी फौजी कुव्वत का मुजाहिरा करके उसे आमादा कर सकते हैं कि मनमाने शराइत पर दस्तखत कर दे। सेवा जी का चेहरा वफूर मुसर्रत से दमक उठा। उसने कहा, मोंजे हम तुम्हें मान गए। हिम्मत सिंह ने नारा लगाया, हम भी। अली ज़मान खान आदिल शाह और कुतुब शाह का बाइख्तियार सफ़ीर बनकर सेवा जी के पास आया था। कई रोज तक मोंजे ने उसे सेवा जी से मिलने नहीं दिया। वो बार बार मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार करता था, लेकिन मोंजे टाल जाता था। कभी कहता कई मुहिम्माती फौजें मुख्तलिफ मकामात पर भेजी गई हैं, उन्हें मुख्तलिफ कासिदों के हाथ ज़रूरी हिदायत भेजने में मसरूफ़ हैं। कभी कहता आसपास की दूसरी रियासतों और राजवाड़ों के नुमाइंदे सेवा जी की बालादस्ती तस्लीम करने के सिलसिले में आए हुए हैं और पहले से मुकीम हैं, उनसे मुआहिदात के शराइत तय हो रहे हैं। कभी कहता हमारे सरदार सेवा जी को भगवान की तरफ से जो शक्ति और कुव्वत और दबदबा अता हुआ है उसने उन्हें बेनियाज और बेपरवाह बना दिया है। बैठे बैठे शिकार पर जाने का फैसला कर लिया। अब शिकार को गए हैं, देखिए कब तशरीफ लाते हैं। एक रोज मोंजे आया और उसने कहा, खान साहिब आइए, आज आपको सैर करा लाएं राजगढ़ के किले की। जी चाहता है। अली ज़मान खान बेकार बैठे बैठे तंग आ गया था। उसने सोचा कोई और मशगला नहीं है तो यही सही। रजामंद हो गया और कहने लगा, चलिए नेकी और पूछ पूछ। मोंजे अली ज़मान खान को अपने साथ लेकर रवाना हुआ। सबसे पहले उसने असलहा खाना की सैर कराई।
اس اسلحہ خانے میں ساز و سامان جنگ کی فراوانی دیکھ کر علی زمان خان دنگ رہ گیا۔ اس نے کہا، سیوا جی کو تو ہم ایک طالع آزما شخص سمجھتے تھے، لیکن اس کا یہ ساز و سامان جنگ اور اسلحہ دیکھ کر تو ایسا معلوم ہوتا ہے وہ ایک مستقل قوت ہے، اور شاید ناقابل تسخیر بھی۔ مونجے کا مقصد پورا ہو گیا۔ اس نے یہ نہ تائید کی نہ مخالفت، مسکرا کر خاموش ہو رہا۔ علی زمان خان نے کہا، یہ اسلحہ تو بڑی سے بڑی فوج کو شکست دینے کے لیے کافی ہے۔ مونجے کے لب ہلے، اور اس سے کہیں زیادہ اسلحہ ان مہماتی فوجوں کے ساتھ ہے جو اس وقت مختلف مقامات پر جنگ و پیکار میں مصروف ہیں۔ مونجے آگے بڑھا، علی زمان خان بھی اس کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ وہ ایک انبار خانے کے پاس جا کر رک گیا۔ علی زمان خان نے کہا، یہاں کیا ہے؟ مونجے نے بتایا، یہاں غلہ اور اناج جمع ہے۔ اگر کوئی فوج پورے سال بھر تک بھی ہمارے قلعے کا محاصرہ جاری رکھے تو ہمیں باہر سے رسد منگانے کی ضرورت نہیں۔ نہایت ٹھاٹ سے تمام ضرورتیں اس انبار خانے سے پوری ہو سکتی ہیں۔ آئیے دیکھیے۔ مجھے علی زمان خان کو انبار خانے میں لے کر گیا، اور وہاں جا کر واقعی اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ اتنی وافر مقدار میں ضروریات زندگی موجود تھیں کہ مونجے کے دعوے میں علی زمان کو ذرا بھی مبالغہ نہیں آیا۔ اس نے کہا، ہاں واقعی یہ ذخیرہ تو سال سے زیادہ تک کام دے سکتا ہے۔ مونجے نے کوئی جواب دیے بغیر پھر آگے بڑھنا شروع کیا۔ علی زمان خان اس کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اب یہ لوگ فوجی بارکوں کے سامنے تھے۔ یہاں سوار اور پیادے اپنے جنگی کرتبوں کے مظاہرے کر رہے تھے، اور اتنے حیرت انگیز کہ علی زمان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ منہ پھاڑے آنکھیں کھولے سراپا حیرت و استعجاب بنا یہ تماشا دیکھ رہا تھا۔ ایک سوار گھوڑے پر سوار ہوا، ایڑ لگائی، گھوڑا ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ دوسری طرف سے دوسرا سوار گھوڑے پر سوار ہوا، ایڑ لگائی، اس کا گھوڑا بھی ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ جب یہ دونوں گھوڑے آمنے سامنے آئے تو روکے بغیر پہلا سوار دوسرے گھوڑے پر اور دوسرا سوار پہلے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ حاضرین نے پرجوش نعروں سے تالیاں بجا بجا کر اس کرتب کی داد دی۔ علی زمان خان کے منہ سے بھی بے ساختہ نکل گیا، سبحان اللہ۔ اتنے میں ایک اور گھڑ سوار گھوڑے پر سوار ہوا، ایڑ لگا کر اس نے گھوڑے کو دوڑایا۔ سامنے ایک پاپیادہ آدمی آ رہا تھا۔ سوار دوڑتے ہوئے گھوڑے سے زمین پر چھلانگ لگا گیا، اور وہ پیادہ بجلی کی سی تیزی سے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ پھر شور تحسین اور آفرین سے فضا گونج اٹھی۔ علی زمان خان نے حیرت سے مونجے کو دیکھا اور کہا، کمال ہے، یہ لوگ آدمی نہیں جن معلوم ہوتے ہیں۔ سامنے ایک اونچا سا ٹیلا تھا۔ مونجے نے زمان خان سے کہا، ادھر دیکھیے۔ علی زمان خان نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ایک شخص گھوڑے پر سوار ٹیلے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ بہت جلد وہ ٹیلے پر پہنچ گیا، اور وہاں اس نے ایک مرتبہ ایڑ لگائی۔ گھوڑے نے جھرجھری سی لی اور ایک نقند میں ٹیلے سے نیچے زمین پر، وہیں جہاں مونجے اور علی زمان خان کھڑے تھے، نہ سوار کو چوٹ آئی نہ گھوڑا زخمی ہوا۔ علی زمان نے مونجے سے کہا، کیسے کیسے صاحب کمال لوگ جمع ہیں سیوا جی کے پاس؟ مونجے نے مسکرا کر کہا، صاحب کمال لوگ تو جنگ و پیکار میں مصروف ہیں۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو ابھی امتحان میں پورے نہیں اترے، صرف مشق کر رہے ہیں۔ جب امتحان میں پورے اتریں گے تب باہر مار کے سر کرنے بھیجے جائیں گے۔ علی زمان خان نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموش ہو گیا۔ مونجے نے کہا، آئیے تشریف لائیے۔ اب یہ دونوں خزانے میں پہنچے۔ یہ خزانہ تھا سونے اور چاندی، ہیرے اور جواہرات سے بھرپور۔ یہ وہ خزانہ تھا جو دوسروں کو لوٹ کر جمع کیا گیا تھا، جو مسافروں سے چھینا گیا تھا، جو حاجیوں کے قافلوں سے حاصل کیا گیا تھا، جو نہتے پرامن اور بغیر جنگ شہریوں پر ڈاکے ڈال کر یہاں لایا گیا تھا۔ لیکن علی زمان خان نے ان باتوں پر غور نہیں کیا۔ سیم و زر کا یہ انبار دیکھ کر اس کی آنکھیں چکاچوند ہو گئیں، جیسے سورج کو دیکھ کر چمگادڑ کی آنکھ چکاچوند ہونے لگتی ہے۔ اس نے کہا، یہ تو خزانہ عامرہ ہے مونجے جی۔ مونجے ہنسنے لگا۔ اس نے کہا، میرے دوست، یہ خزانہ عامرہ کا صرف ایک حصہ ہے۔ اصل خزانہ تو اس حویلی میں ہے جہاں سیوا جی مہاراج رہتے ہیں۔ علی زمان خان بیجاپور اور حیدرآباد کی حکومتوں کا نمائندہ تھا۔ اس کے علم میں یہ دونوں حکومتیں تھیں، ان کے وسائل اور ذرائع تھے۔ ان دونوں میں سے ایک حکومت نے سیوا جی کے خاندان کو پالا تھا، پرورش کیا تھا، اس کی حوصلہ افزائی کی تھی، اس نے ترقی کے مواقع دیے تھے۔ لیکن یہ دونوں حکومتیں مل کر بھی سیوا جی کے مقابلے میں کتنی بے مایہ تھیں۔ بیجاپور اور حیدرآباد کے فرمانروا اپنی آمدنی عیش و عشرت میں صرف کر رہے تھے، اور سیوا جی جو انہی کے روپے پر پلا تھا، آج اپنے علاقے کا سب سے بڑا آدمی تھا، فوجی اعتبار سے بھی اور مالی اعتبار سے بھی۔ مونجے سیر کرا کے علی زمان خان کو اس کے کمرے میں چھوڑ کر چلا گیا، اور علی زمان خان کا حال یہ تھا
کہ وہ سیواجی کی عظمت، بڑائی، قوت اور فوجی طاقت سے حد درجہ مروب اور دہشت زدہ ہو چکا تھا، اور یہی مونجے چاہتا تھا۔ دوسرے روز علی زمان خان فجر کی نماز سے فارغ ہوا تھا کہ مونجے اس کے پاس پہنچ گیا۔ اس وقت وہ بہت حشاش بشاش نظر آ رہا تھا۔ علی زمان خان نے کہا، کیا بات ہے دوست، آج تو بہت خوش نظر آ رہے ہو۔ مونجے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کہا، خوش تو اس لیے نظر آ رہا ہوں کہ مسکراتے رہنے اور ہنستے رہنے کی میری عادت ہے، ورنہ آج تمہاری وجہ سے مجھے ذلیل اور شرمندہ ہونا پڑتا۔ علی زمان خان نے حیرت سے اسے دیکھا اور پوچھا، میری وجہ سے تمہیں ذلیل اور شرمندہ ہونا پڑا؟ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ وہ گویا ہوا، ہاں میرے دوست، میں غلط نہیں کہتا، صرف ذلیل اور شرمندہ ہی نہیں ہونا پڑا بلکہ بھرے دربار میں رسوا بھی ہونا پڑا۔ لیکن کیوں؟ میرا کیا تعلق ہو سکتا ہے اس حادثے سے؟ تمہارا ہی تو سارا تعلق ہے بی جمالو۔ یہ کہہ کر مجھے کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ علی زمان خان کو یہ بے موقع ہنسی پسند نہ آئی۔ اس نے ذرا چڑھتے ہوئے کہا، بی جمالو، گویا یہ سب میرا ہی کیا درا ہے؟ مونجے نے کہا، صرف تمہارا، کہو تو تفصیل پیش کر دوں؟ ہاں بتاؤ، میں سننا چاہتا ہوں۔ ہمارے مہاراج سیواجی صبح صبح ٹہلنے کے عادی ہیں، میں بھی ساتھ ہو لیتا ہوں۔ بہت اچھا کرتے ہو۔ راستے بھر مہاراج کچھ سوچتے رہے۔ جی چاہا پوچھوں کیا بات ہے، کیا فکر ہے، مگر ہمت نہیں پڑی۔ ہمت کیوں نہیں پڑی؟ تم تو ان کے بڑے منہ چڑے مصاحب ہو۔ ہوں تو، لیکن ان کے مزاج کا کچھ ٹھیک نہیں۔ ذرا سی بات پر خوش ہو جائیں تو مالا مال اور نہال کر دیں، ذرا سی بات پر خفا ہو جائیں تو پھر پھانسی کی سزا بھی کم ہے۔ واقعی سچ کہہ رہے ہو تم۔ یہ لو، جیسے تم کچھ جانتا ہی نہیں۔ اب اتنا تو نہ بنو۔ لیکن میں کیا جانوں؟ جس طرح میں ایک مہاراج ادھیراج کا مصاحب اور ندیم ہوں، کیا اسی طرح تم بھی ایک بادشاہ عالیجا کے مصاحب اور ندیم نہیں ہو؟ ہاں، کیوں نہیں ہو؟ پھر تم نے اپنے بادشاہ کو کیسا پایا؟ میرے بھائی، بادشاہوں کی قوم ایسی ہی ہوتی ہے، اس میں ہندو مسلمان کی تفریق نہیں۔ علی زمان خان ہنسنے لگا۔ اس نے کہا، کہتے تو ٹھیک ہو، واقعی ہمارے بادشاہ سلامت کا یہی حال ہے۔ پھانسی کے ملزم کو وزیر بنا دیں اور وزیر کو پھانسی کے تختے پر چڑھا دیں، پھر خود ہی سمجھ لو۔ وہ تو سمجھ لیا، لیکن بات کیا ہوئی یہ بھی تو معلوم ہونا چاہیے میرے بھائی۔ بات بہت معمولی تھی، پھر بھی کیا تھی؟ سیر سپاٹے کے بعد مہاراج دربار خاص کرتے ہیں۔ اس موقع پر دوسری ریاستوں کے سفیر اور نمائندے بھی حاضر ہوتے ہیں، امرائے دربار بھی اور فوج کے افسر اور سالار بھی۔ ہاں ٹھیک ہے، ہمارے بادشاہ سلامت کا بھی یہی معمول ہے۔ خیر تو پھر کیا ہوا؟ مہاراج نے دربار خاص میں قدم رنجا فرمایا۔ تیوری چڑھی ہوئی تھی، سب دم بخود بیٹھے تھے، کسی میں یارہ نہ تھا کہ پوچھے کیا بات ہے۔ تم ہی پوچھ لیتے، یہی تو حماقت ہوئی۔ میں نے پوچھا، آج مہاراج کچھ افسردہ اور دلگیر سے نظر آتے ہیں۔ بس یہ پوچھنا تھا کہ غضب ہو گیا، قیامت آ گئی۔ کیا ہوا؟ مہاراج نے پوچھا، بیجاپور اور حیدرآباد کا سفیر کہاں ہے؟ میں نے عرض کیا، شاہی مہمان خانے میں مقیم ہے۔ پھر پوچھا، ہماری خدمت میں کیوں نہیں پیش کیا گیا اب تک؟ میں نے عرض کیا، اس سے پہلے دوسرے جواڑوں اور ریاستوں کے نمائندے اور سفیر آئے ہوئے تھے۔ دربار کا قاعدہ یہ ہے کہ جو جس ترتیب سے آتا ہے اس ترتیب سے پیش کیا جاتا ہے۔ ابھی اس کی باری نہیں آئی۔ مہاراج نے خونخوار نظروں سے میری طرف دیکھا اور پوچھا، کب آئے گی اس کی باری؟ میں نے دست بستہ عرض کیا، ابھی 10-15 روز لگیں گے، کیونکہ مہاراجہ نے قطع کلام کرتے ہوئے فرمایا، کیونکہ ابھی دوسرے نمائندے اور سفیر جو پہلے سے آئے ہوئے ہیں ہماری خدمت پہ پیش کیے جائیں گے۔ جب ان کی باریابیوں کا سلسلہ ختم ہو جائے تب بیجاپور اور حیدرآباد کے سفیر کی باری آئے گی۔ میں نے بے ساختہ عرض کیا، جی ہاں، میرا یہ کہنا تھا کہ قیامت آ گئی۔ مہاراج کا جلال دفتن عروج پر پہنچ گیا۔ کیوں؟ اس میں غصے کی کیا بات تھی؟ وہی تو نکل آئی۔ کیا ہوا آخر؟ مہاراج نے پیکر آتش بن کر فرمایا، نمک حرام، بدماش، غدار۔ یہ سن کر میرا تن بدن لرزنے لگا۔ میں نے سمجھ لیا کہ اب گردن سلامت نہیں رہ سکتی۔ کچھ اور تو نہ کر سکا، بے تحاشا مہاراجہ کے قدموں پر گر پڑا، لیکن انہوں نے ایک ٹھوکر لگا کر میرا سر پرے کر دیا۔ اتنے خفا تھے؟ ہاں بھائی، لیکن کچھ وجہ بھی تو بتائی ہوگی۔ کہنے لگے، تو نہیں جانتا عادل شاہ ہمارا آقا ہے؟ قطب شاہ کے سامنے ہم گردن جھکاتے ہیں۔ ہمارا یہ سارا دبدبہ، یہ ساری قوت، یہ سارا جاہو حشم رہین منت ہے اسی دربار کا۔ یہ کہہ کر مہاراج ذرا سے رکے، پھر فرمایا، بیجاپور کا سفیر آئے اور اسے انتظار میں رکھا جائے، کیا اس سے بڑھ کر بھی کوئی توہین کسی غلام کی طرف سے کسی آقا کو ہو سکتی ہے؟ تو نے فوراً ہی اسے ہمارے سامنے کیوں پیش نہیں کیا؟ پھر میں قدموں میں گر پڑا۔ میں نے عرض کیا، غلطی ہو گئی۔ مہاراج کا غصہ میرے بار بار قدموں پر گرنے سے کچھ کم ہوا۔ کہنے لگے،
اب غلطی کی تلافی صرف اس طرح ہو سکتی ہے کہ بیجاپور کا سفیر ہماری خدمت میں نہ پیش کیا جائے۔